बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वजअलना मिन बैनि अयदीहिम सद्दन व मिन खल्फिहिम सद्दन फअग़शयनाहुम फहुम ला युबसिरून। पाकिस्तान और दुनिया भर के देखने और सुनने वालों को मोहम्मद हामिद का सलाम। नाजरीन, आज की कुछ चार अहम खबर हैं। सबसे पहले बड़ी खबर जो अभी अभी मौसूल हुई है इस व्लॉग के ज़रिए, और इस व्लॉग का शुरुआत इस खबर से करना चाहूँगा कि ब्रेकिंग न्यूज़ है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों के लिए कि सनम जावेद जो कि 9 मई के बाद गिरफ्तार हुई थी मुख्तलिफ केसेस में, जो कि तोड़ फोड़ के थे और कानून को हाथ में लिया, लोगों को वर्गलाया गया, इसी तरह मुख्तलिफ केसेस में सनम जावेद को गिरफ्तार कर लिया था। लेकिन आज सनम जावेद सुर्खरू हो गई और एफआईए के मुकदमे से भी वो बरी हो गई, जो कि पिछले दिनों भी एक मुकदमा था उसमें भी रिहाई हो गई थी सनम जावेद को। लेकिन इसके बाद एफआईए वालों ने उनको गिरफ्तार कर लिया था। एफआईए वालों ने सेशन जज के सामने पेश किया और उन्होंने उनको बेगुनाह साबित किया और सनम जावेद इसी तरह रिहा हो गई है। अब मुश्किल किसके लिए बन गई है सनम जावेद के रिहाई के बाद, मैं आपको यहाँ बताना चाहूँगा कि मरियम नवाज को असम्बली में एक मुखालिफ मिल गया है, जो कि मरियम नवाज के जो करतूत है और जो उसके टिकटॉक की वीडियो है और जो मुश्किल पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे पंजाब में मरियम नवाज ने कड़ी की है, वो अपने वीडियोस बनाती है, उसके जवाब देने के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मखसूस नशस्तें भी मिल चुके हैं। उन मखसूस नशस्तों में सनम जावेद को भी एक नशस्त मिलेगी जो असम्बली में जाएगी और ये मरियम नवाज के जवाब सवालों के जवाबात अच्छी तरीके से देगी। इसके बाद सबसे बड़ा न्यूज़ दूसरा न्यूज़ है, जुमरात के दिन मारंग बलोच सिमी बलोच के लोगों पर जो रियासत ने जुल्म ढहाया, पुलिस ने जुल्म ढहाया, उसके बारे में भी थोड़ी आप लोगों को बताना चाहूँगा कि ज़हीर नामी शख्स जो कि लापता हुआ है, लड़का है, नौजवान है, और इसी तरह कई नौजवान जो बलोचों के लापता हो चुके हैं। आप सब जानते हैं कि इसी मामले के ऊपर इसी जो जबरी गुमशुदगी है, जो जुल्माना गुमशुदगी है और बिला वजह नौजवानों को उठाया जाता है, कौन लोग हैं, क्यों उठाते हैं, ये तो अल्लाह जानता है, हम तो इस चीज से बिल्कुल गाफिल है। तो आप लोगों को ये भी बताना चाहूंगा कि मारंग बलोच की टीम और काफी ज्यादा फैमिलियां इस्लामाबाद भी आई थी, लेकिन इस्लामाबाद जैसे उनका इस्तकबाल हुआ, जिस तरह वो बैठे रहे, उनके साथ भी जो ज्यादतियां हुई वो भी आप लोगों ने देखी होगी, और ज्यादातर उन लोगों ने जो वहां पे मौजूद थे, जिन्होंने वहां पे विजिट किया होगा। लेकिन अब सूरत हाल ये था कि जहीर नामी नौजवान की बाजियाबी के लिए मारंग बलोच सिमी बलोच के जो टीम थी उन्होंने सरियाब के मकाम से एक धरना शुरू किया। धरने में उनका यही सवाल था रियासत से कि जहीर नामी नौजवान को रिहा कर दिया जाए। इसी तरह और भी कई नौजवान हैं जो कि लापता है, उनको भी रिहा कर दिया जाए। अब धरना जब शुरू होता है सरियाब के मकाम से, इनका धरना खत्म होगा हुकूमत के सेक्रेटरीट जीपीओ चौक के करीब। लेकिन हुआ क्या, इन्होंने मारंग बलोच ने हुकूमत के खिलाफ, रियासत के खिलाफ, रियासती इदारों के खिलाफ भी नाराबाजियां की। वीडियो मौजूद है। जुल्म इनके साथ होता है तो रियासत के खिलाफ ये लोग आवाज तो उठाएंगे, रियासत को गिला शिकवा करेंगे। लेकिन जब एहतजाज शुरू हुआ, सरियाब के मकाम से एहतजाज शुरू होना था, तो वहां एक पुलिस चौकी है, वहां पे रियासत के काफी सारे पुलिस कांस्टेबल, वुमेन कांस्टेबल मौजूद थे, और वहां पे जो हुआ बहुत ही दुख और अफसोस के साथ बयान करने जा रहा हूं। औरतों को मारा गया, नौजवानों को मारा गया, बच्चों को मारा गया। आपको पता है कि मारंग बलोच जब भी निकलती है तो घर से हर बच्चा, हर मर्द, हर बूढ़ा, हर बूढ़ी औरत निकलती है। तो हमेशा मारंग बलोच का जहां भी जलसा जुलूस होता है अपने लोगों के रिहाई के लिए, उसमें ज्यादातर बुजुर्ग लोग और बच्चे भी होते हैं। तो वहां के पुलिस ने इनसे बातचीत करने की कोशिश की, बातचीत में गहमा गर्मी हुई, तो पुलिस ने मारंग बलोच के लोगों को इंडिया का एजेंट कहा। वहां पे थोड़ी सी मुश्किल क्रिएट हो गई और हाथापाई हुई, जिसके बाद पुलिस ने मारंग बलोच के लोगों को मारना शुरू किया, डंडे बरसाए, उनको न बच्चे देखे, न बूढ़े देखे, न औरतों का ख्याल आया,
اور اسی طرح ریاست نے جو جمعرات کے دن کیا وہ ناقابل برداشت ہے۔ میں آپ کو یہ بھی بتانا چاہوں گا کہ بلوچستان ایک ایسا صوبہ ہے جو پورے پاکستان کو مالا مال کر سکتا ہے، یہ بہت غیرت مند عوام ہے۔ اسی طرح اگر آپ قوموں کے ساتھ لڑتے رہیں گے، حکومت کبھی بھی کوئی بھی حکومت ہوگی جو بلوچوں کے ساتھ ناانصافی کرے گی اور کسی قوم کے ساتھ بھی ناانصافی کرے گی تو حکومت کے لیے بہت پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑے گا۔ تیسری سب سے بڑی نیوز آج صبح صبح یہ بھی ایک بہت بڑی نیوز آئی ہے کہ سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ پر حملہ ہوا ہے، اور جو گولیوں کی بوچھار اس پہ کی تھی وہ ایک جلسے سے خطاب کر رہے تھے، اور وہ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ میں ایک مقبول ترین لیڈر ہوں امریکہ کا، تو اس کے اوپر فائر ہوئی، اور فائر جس بندے نے کی اس کے کان کو بھی زخمی کیا گیا، شوٹر نے اس پہ گولیاں چلائی۔ ڈونلڈ ٹرمپ کو تو بچ گئے، لیکن یہاں ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک اشارہ کیا، مکے کا اشارہ جب بنایا تو اس سے کافی زیادہ جو جرنلسٹ ہے، جو تجزیہ کار لوگ ہیں، کہ عمران خان کی طرح اس نے یہ مکہ لے رہا۔ جب عمران خان کو گرفتار کر لیا تھا اس نے بھی اپنے قوم کو اکٹھا رہنے کے لیے، اپنے قوم کو مایوس نہ کرنے کے لیے یہ مکہ بنایا تھا، اور یہ انقلاب کا مکہ ہے، اور یہ مکہ جو ہے یہ پاورفل بندے کا ہوتا ہے، اور یہ جو پاورفل ہوتا ہے وہ یہ مکہ اپنا نشان سامنے لوگوں کے سامنے لے آتا ہے۔ لیکن ایک چیز یہاں پہ اور مینشن کرنا چاہوں گا کہ سابق امریکی صدر کے اوپر فائرنگ ہوئی، اور اسی وقت جس بندے نے اس کے اوپر فائر کیا اس کو شوٹ کر دیا گیا۔ لیکن پاکستان میں بھی وزیر آباد کے مقام پر عمران خان کے اوپر جو فائر ہوئی تھی، عمران خان کو زخمی کر دیا گیا تھا، اس کا جو مجرم تھا اس کو ہماری ریاست وکیل فراہم کر رہے ہیں، اس کو زبردست سہولیات سے نواز دیا جا رہا ہے۔ میں حیران اس بات پہ ہوں کہ اور ممالک کیا کرتے ہیں اور ہمارا پاکستان کیا کرتا ہے۔ پھر ہم کہتے ہیں کہ پاکستان اور ملکوں سے پیچھے رہ گیا، تو پیچھے نہیں رہے گا۔ جب کسی سابق صدر کے اوپر کوئی گولی برسائے گا، کوئی اس پر وار کرے گا تو اس کو اسی وقت موت کی نیند سلا دے گا، اور ہمارے پاکستان میں یہ سین نہیں ہے۔ اب چوتھی ہمارے سب سے بڑی نیوز، عمران خان کے 2 بڑے کیسز تھے بازیاب ہوئے، پاکستان تحریک انصاف سیاسی پارٹی کا نام بھی دوبارہ سے اسمبلی میں آ گیا، اور یہ بہت بڑا ایک سرپرائز ہے پاکستان تحریک انصاف کے ایم این ایز ایم پی ایس کے لیے۔ لیکن یہاں پہ مشکل یہ کڑی ہوئی ہے کہ اسد قصر نے ایک میڈیا سے گفتگو کی ہے کہ ہمارے جو ایم این ایز ہیں ان کو دوبارہ گرفتار کر رہے ہیں، نامعلوم افراد نامعلوم جگہ پر منتقل کر رہے ہیں۔ اب گرفتار کون لوگ کر رہے ہیں اس کا کوئی پتہ نہیں۔ سیول وردی میں لوگ ہوتے ہیں، اور ہمارے ایم این اے کو کہیں ایم این اے کا نام بھی انہوں نے لیا کہ ان کو اٹھایا گیا ہے، تو اب دوبارہ سے مشکل وقت تھوڑا بہت مشکل وقت ختم ہونے والا ہے، لیکن تھوڑا بہت مشکل وقت ہوگا۔ اس مشکل وقت میں آپ سب اپنے جو آپ کے کینڈیڈیٹ تھے، جو آپ کے ایم این ایز ایم پی ایز ہیں، ان کا خاص خیال رکھے کہ جو بھی کہیں پہ اٹھانے کا یا کسی چیز کی آپ کو پتہ لگے تو اس کا سپورٹ ضرور کریں، اور انشاءاللہ آنے والے دنوں میں بہت سارے جو اچھی نیوز ہے وہ آپ کی طرف آئیں گے اور آپ کو انشاءاللہ بتائیں گے۔ اسی بات پر آپ دوستوں سے اجازت لینا چاہوں گا، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔